खुदावंद यीशु मसीह ने हमें एक हुक्म दिया। अगरचे बहुत सारे अहकाम हैं, लेकिन उनमें से एक हुक्म यह है कि तुम जाओ और सारी खल्क के सामने क्या करो? इंजील की मनादी करो। मैं सिर्फ इस मुख्तसर से वक्त में आपकी मदद के लिए और अपनी मदद के लिए मैं सिर्फ यह पूछना चाह रहा हूं कि जब लफ्ज इंजील आता है तो इसके क्या माना है? खुशखबरी। शाबाश, खुशखबरी। अब दुनिया में बहुत सारी खुशखबरियां हैं। यह भी खुशखबरी है कि हमारा लड़का पास हो गया है, यह भी खुशखबरी है कि किसी को जॉब मिल गया, यह भी खुशखबरी है कि किसी का वीजा लग गया है, यह भी खुशखबरी है कि किसी की मंगनी हो गई है, यह भी खुशखबरी है कि किसी के घर काका पैदा हुआ है, या बहुत सारी खुशखबरियां हैं। लेकिन हम जिस खुशखबरी की बात करते हैं उसकी बेस इस तरह की खुशखबरियां नहीं, बल्कि उस खुशखबरी की बुनियाद इस कलाम खुदा पर है, कलाम खुदा पर। और वही खुशखबरी जो यीशु ने हमें जाकर सुनाने के लिए कहा, वो खुशखबरी कहीं और नहीं मिलती, कहीं और नहीं मिलती मासवा इस किताब के, जिसका नाम किताब मुकद्दस यानी बाइबल मुकद्दस है। मैं क्या पूछ सकता हूं कि वो खुशखबरी क्या है? तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। शाबाश। और कोई? शाबाश, वेरी गुड। और मुझे पता है कि बहुत सारे और भी हैं आप में से जो कुछ ना कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता कि हम इस मुख्तसर से वक्त में आप सबों को मौका दें। इस किताब मुकद्दस में एक हवाला जो आपकी खिदमत में रखना चाह रहा हूं। आइंदा अगर कोई आपसे पूछे कि खुशखबरी क्या है, तो हमें इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। एक मशवरे के तौर पर, राय के तौर पर मैं आपसे यह दरखास्त करूंगा कि 2 आयात हैं, अगर आप उन आयात को मुस्तकबल के लिए जबानी हिफ्ज कर लें तो मुस्तकबल में खुशखबरी के सुनाने और बताने में आपकी बहुत ज्यादा मदद होगी। और यह आयात पहला कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का खत, इसका 15 बाब और इसकी 3 और 4 यानी इन 2 आयात में है। और जैसा हमारे अजीज भाई ने बताया, इसी तरह से ही, और वो खुशखबरी क्या है कि मसीह के साथ क्या हुआ? किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मर गया और फिर दफन हुआ और फिर तीसरे दिन जिंदा हुआ। लेकिन लिखा है किसके मुताबिक? किताब मुकद्दस के मुताबिक वो मुर्दों में से जी उठा। यह है खुशखबरी कि मसीह मोआ, दफन हुआ और जी उठा। और मकसद क्या था? इन आयतों में लिखा है हमारे गुनाहों के लिए वो मोआ है, किसी और मकसद के लिए नहीं। वो हमारे गुनाहों के लिए मोआ, दफन हुआ और फिर मुर्दों में से जी उठा है। यही खुशखबरी है जो हमें सुनाने की जरूरत है, जिसका इतलाक हम पर भी हुआ है। और पौलुस रसूल जब कुरिन्थस की कलीसिया से यह बात करता है तो पहली आयत से उनको बताता है कि यह खुशखबरी मैंने तुम्हें पहले से सुना दी थी, तुमने इस खुशखबरी को कबूल भी कर लिया है, तुम इस खुशखबरी पर कायम भी हो। वो बड़े वाज़े तौर पर उनसे यह कह रहा है। और फिर आगे खुशखबरी सुनाता है कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मोआ, दफन हुआ और जी उठा। अब बात यह है कि किताब मुकद्दस के अल्फाज इन 2 आयात में एक बार नहीं बल्कि 2 बार आए। इसका कोई खास मकसद था कि 2 बार किताब मुकद्दस के अल्फाज क्यों आए? इसकी वजह यह थी कि मसीह के साथ जो कुछ भी हुआ उसका हमारे गुनाहों के लिए मर जाना, दफन होना और जी उठना, सभी कुछ किसी मैगजीन, किसी डाइजेस्ट, किसी अखबार या किसी की मन गढ़ंत कहानी के मुताबिक नहीं, बल्कि किताब मुकद्दस के मुताबिक उसके साथ जो कुछ हुआ वो हुआ। जो कुछ उसके साथ हुआ वो किताब मुकद्दस के मुताबिक हुआ। खुशखबरी भी इसी किताब मुकद्दस में पाई जाती है। और वो खुशखबरी यही है जो अभी आपकी खिदमत में बयान की गई। सिर्फ थोड़ी सी देर आपकी तवज्जो को इस तरफ लाने के लिए मैं सिर्फ यह कहना चाह रहा हूं, इन 2 आयात में यह लिखा हुआ है मसीह के बारे में। जिस किसी के साथ कुछ हुआ वो कौन है? मसीह खुदावंद।
اور پھر اس کے ساتھ کیا ہوا؟ وہ مر گیا، اور پھر اس کے بعد دفن ہوا اور جی اٹھا. یعنی اور اس کے ساتھ ساتھ اس خوشخبری کے پیچھے صرف اتنی ہی بات نہیں بلکہ ایک اور بات بھی ہے جو یہاں پر نظر نہیں آتی، اس طرف بھی ہم آئیں گے، لیکن اس کے بغیر خوشخبری مکمل نہیں ہے، اور وہ ہے یسوع مسیح کا خدا کا بیٹا ہونا، یسوع مسیح ابن خدا. اگرچہ یہاں پر لکھا ہوا نظر نہیں آتا، لیکن اس سچائی اور صداقت کے بغیر خوشخبری نہیں ہے. اس موضوع پر ہم اپنے آئندہ پروگرام میں ضرور بات کریں گے، لیکن فی الحال ایک اور پوائنٹ جو یہاں پر میں نے نہیں لکھا وہ بہت اہم اور ضروری ہے، اور وہ ہے کتاب مقدس. یعنی مسیح کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ کتاب مقدس کے عین مطابق ہوا ہے. اب بات یہ ہے کہ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم ملک پاکستان میں ہیں، ہم اپنے وطن کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں 98% اس ملک کے لوگ وہ ہیں جو مسیحی نہیں ہیں، اور 98% لوگوں کا وہ ایمان نہیں جو ہمارا ہے. وہ 98% لوگ مسیح یسوع کے بارے میں کیا بالکل وہی کچھ سمجھتے ہیں؟ ان کا ویسا ہی ایمان ہے جیسا میرا اور آپ کا ہے؟ بولیے نو. کیا وہ مانتے ہیں کہ مسیح مر گیا؟ نہیں، ان کا ایمان کچھ اور ہے. جب یہی نہیں ماننا کہ وہ مر گیا تو پھر دفن ہونے اور جی اٹھنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ تو بعد کی باتیں، کیونکہ جی اٹھنا، دفن ہو کر جی اٹھنے کو ماننے کے لیے مرنا قبول کرنا ضروری ہوتا. تو جب وہ مرا ہی نہیں تو پھر کیسے دفن ہوگا اور جی اٹھے گا؟ اس کو تو قبول کرتے ہی ہوں گے نا؟ نو. یہ تو بلکہ گولی کی طرح لگتا ہے یہ کہ یسوع مسیح ابن خدا، خدا کا بیٹا، یہ کوئی نہیں قبول کرتا ہے. اور پھر جس طرح ہم کتاب مقدس کو مانتے ہیں کیا ویسے ہی وہ لوگ مانتے ہیں؟ نہیں، بالکل اسی طرح سے نہیں مانتے. لہذا ہم نے جس کو خوشخبری کہا ہے ان میں سے ایک بھی بات نہیں جس بات کو وہ اسی طرح سے قبول کرتے اور مانتے ہوں. دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک لحاظ سے دوسرے لفظوں میں یوں کہوں گا کہ یہ ساری باتیں ان کے لیے کفر ہیں، کفر، اور ہم ان باتوں کو خوشخبری کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ کتاب مقدس پر مبنی ہے. ہم ان تمام نکات پر آج تو غور نہیں کرنا چاہتے، نہ کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں وقت اجازت نہیں دیتا. اور میں آپ کی خدمت میں ان تمام موضوعات کے بارے میں تو نہیں بلکہ اس موضوع کے تعلق سے، کتاب مقدس کے تعلق سے تھوڑی دیر کے لیے بات کر سکوں. اس لیے کہ جب ہم کتاب مقدس سے کوئی بھی بات اپنے ان دوستوں سے کرتے ہیں جو اس ملک میں اکثریت میں ہیں، متلاشیان حق، تو وہ فوراً ایک ہی بات کرتے ہیں، اور وہ یہ بات کہتے ہیں کہ یہ کتاب بدل چکی ہے، یہ منسوخ ہو گئی ہے، یہ اپنی اصل حالت میں نہیں ہے. وہ اصل والی جو کتاب تھی اس کو اللہ نے اپنے پاس اوپر اٹھا لیا. کیا کبھی آپ نے سنا اس طرح کی باتیں؟ اگر تو آپ واقعی مچھلی پکڑنے کے لیے کنڈی ڈالتے ہیں تو پھر یہ باتیں بھی سنی ہوگی، لیکن کبھی مچھلی شکار کرنے کا اتفاق ہی نہیں ہوا، یا دل میں کبھی یہ آرزو پیدا ہی نہیں ہوئی، یا خدا کی طرف سے یہ بلایت ہوئی ہی نہیں، تو پھر نہ کنڈی ڈالی ہوگی اور نہ ہی کوئی مچھلی ہاتھ آئی ہوگی اور نہ ہی یہ بات کی ہوگی اور نہ ہی سنی ہوگی. لہذا ضرور ہے کہ ہم ان باتوں کو دوسرے لوگوں کے سامنے جا کر بیان کریں تاکہ وہ بہتر طریقہ سے کتاب مقدس کی حقائق کو سمجھ سکیں. اور آج یہاں پر اس پروگرام کے کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ نہ صرف ہمارے پاس ایک VCD تیار ہو جائے بلکہ ہماری کلیسیا کے